बच्चे को अगवा किया। एक औरत ने इन बच्चों को बाद में कहां भेजा जाता है, मुल्क से बाहर, और इस मुल्क में भी उनसे मुख्तलिफ किस्म के काम लिए जाते हैं। तो फिर ये तीन चार दिन जितनी देर हमें बच्चा कितने दिन गायब रहा? ये तीन दिन गायब रहा, तीन रातें और चार रातें और तीन दिन, चौथी रात में हमें ये बच्चा मिला है। अच्छा, उस दौरान आपकी कोशिशें जारी रही, अपनी तौर पे भी, लेकिन हमारे साथ ये जो उस्मान एसपी उस्मान थे ना, हाँ, उनके साथ हम भी मीटिंग में भी हो, वो हमें उधर बुलाते थे, वो सारा भी जो पुलिस कार्रवाई कर रही थी ना वो हमें साथ ही रख के कर रही थी। अच्छा। उसके बाद लेकिन वक्ती तौर पे इन्होंने पुलिस वालों ने भी हमारे साथ नहीं, ठीक है, नहीं थे। जिस दिन हमें आखिरी दिन जब औरत का पता चला ना, इसने पर्ची बनाई इतने बजे, हाँ। उसने टेलीफोन नंबर असल लिखवा दिया सुधर, वो टेलीफोन नंबर की वजह से ना ट्रेस हुई, ठीक है, उसकी लोकेशन चेक की। उसके बाद आपको कितने बजे फोन आया कि आपका बच्चा? मैं रात सोए हुए थे तो हमें 2 बजे रात को कॉल आ गई है। मोबाइल नंबर तो ट्रेस किया था? हाँ जी, मोबाइल नंबर पहले लेडीज आई सी, पहली गफलत इनकी हो गई, फिर अस्पताल अमले की हो गई, और फिर तीसरी पुलिस की हो गई। जी सर। बाद में फिर पुलिस आपके साथ चली? हाँ जी, पुलिस हमारे साथ चली। फिर बच्चा कहाँ से मिला? ये बच्चा मिला है ये ग्रीन टाउन से। अच्छा, ग्रीन टाउन से। तो कैसे पता चला कि बच्चा वहाँ पे? ये पुलिस वालों ने ना ये टीमें बनाई थी दो तीन। अच्छा, तो ये जो अनवारुल हक साहब की टीम थी ना, इनके पास आ गया था उनका कोई सबूत। अच्छा, जो वो उधर छोड़ गई थी। अच्छा, उस वो बैग भी था, उसके बाद वो जो इसने पर्ची बनवाई थी उसमें भी उसका डाटा आ गया था। ठीक है, तो वो डाटे की वजह से ये हम, यानी पर्ची उसने असल बनवाई थी और उसकी वजह से आ गई। हाँ जी, ठीक है। उसने चावल भी रखा। अच्छा, सब फिर? तो फिर ये रात को 9 बजे हमें उन्होंने भी इशारा किया है कि ये आपका बच्चा इंशाल्लाह ताला 95% हमें मिल चुका है। अच्छा, तो आज रात को इंशाल्लाह ताला आपके पास होगा। हाँ। तो फिर रात को 2 बजे हमें कॉल आई है उनकी कि ये बच्चा भी आप ना हॉस्पिटल में आओ, बच्चा रिसीव करवाना है आपको। फिर हम उधर गए हैं, 20 मिनट में वो आ गए हैं उधर, उन्होंने हमें बच्चा दिया है। अच्छा, तो फिर वो उधर सिक्योरिटी अपनी बिठा के चले गए हैं। डीएसपी सुमान हैदर की, उसने मुझे मुबारकबाद दी है, उन्होंने कहा आपको मुबारक हो, आपका बच्चा रिसीव हो गया है, आप लिहाजा आधे घंटे तक हॉस्पिटल में पहुंच गए। हम 10 मिनट में हॉस्पिटल पहुंच गए, जिन्ना हॉस्पिटल, जिन्ना में। अच्छा, 20 मिनट बाद वो आ गए बच्चे को लेकर पूरी टीम। अच्छा, आप शुक्रिया अदा किया? हमने शुक्रिया अदा किया। आप ये बताएं कि जो मुलजमान है वो नाइजेरियन भी है? नाइजेरियन है एक है और दो औरतें हैं। दो औरतें हैं और एक नाइजेरियन है, दो हैं? नहीं, एक आदमी है। एक आदमी है जो नाइजेरियन है। बच्चा उस नाइजेरियन के पास से मिला? बच्चा नाइजेरियन के पास से मिला था, ये फिरोजपुर और भी अकाउंट सोसाइटी के अंदर से। नहीं, जो बच्चा बरामद किया तो आप साथ थे? नहीं, हम साथ नहीं थे। अच्छा, उन्होंने खुद ही जाके बच्चा बरामद? वो रात को हमें छोड़ देते। गैंग भी पकड़ा वो जिनके पास बच्चा था? अकेली खातून थी या उनके साथ कोई? नहीं, ये बच्चा जो जहाँ से पकड़ा गया उधर सिर्फ वो हफ्शी नाइजेरियन और उसकी बीवी और उसके नाइजेरियन लोग थे। हाँ जी, नाइजेरियन, गैर मुल्की, नाइजेरिया के लोग भी इसमें दो तीन शामिल है। अच्छा, खातून एक ही थी? खातून उधर एक ही थी, वो जिसने बच्चा उठाया वो उस टाइम उधर नहीं थी। अच्छा, फिर वो जिधर गए हैं ना दूसरी जगह पे वो लेके गए हैं, उनको कहा है कि वो बच्चा पकड़, जिसने ये बच्चा उठाया वो खातून नहीं है इधर, तो फिर वो उधर दूसरी जगह पे ले गए हैं, उधर भी वो तीन खातूने अकेली थी। हाँ। उधर से वो उनको पकड़ा है, ये ग्रुप सारा एक ही था। बड़ी खुशी हुई फिर आपको बच्चा मिल गया? जी सर। तो बच्चा मतलब बाजियाब जो है वो पुलिस ने करवाया? पुलिस ने करवाया, अगवा जो है वो हो गया था। उसके बाद अब सारे हिरासत में? जी सर, पुलिस की हिरासत में। जी सर, ये तीन लोग पुलिस। अच्छा, जो बच्चा अगवा करके गई थी उसको इधर जो टोन में आया बीर पेंट के नाम से। अच्छा, औरत को वहाँ से पकड़ा, फिर औरत हमें लेके गई उधर। इस औरत का और नाइजेरियन का रिश्ता क्या है आपस में? वो हमें तो यही बता रहे हैं कि मेरी साली है। नाइजेरियन बता रहा है? नाइजेरियन बता रहा है कि मेरी साली है। अच्छा, हमारा इससे कोई बोलचाल नहीं है। हमने कहा अगर बोलचाल नहीं तो फिर बच्चा आपने क्यों रखा? हाँ। हमने फिर वो कह रहे नहीं, ये हमें बता रही किसी दाई ने हमें दिया है। अच्छा,
अच्छा। मैं कहा वो दाई दुकान पे खरीद के तो नहीं बेच रही जो दाई ने आपको दिया लाहौर। मैं कहा न्यूज पे इतना चला था, आपने क्यों नहीं पता किया आगे भी ये बच्चा गवाह यही तो नहीं है वो बच्चा। और कितने लोग गिरफ्तार किए? तीन लोग। अच्छा, इस नाइजेरियन भी लोग ने गैर मुल्की बशिंदे? हाँ जी, एक नाइजेरियन है। एक बच्चा उन्होंने कोल सी नाइजेरियन को? नहीं नहीं, बच्चा उन्होंने नाइजेरियन को उन्होंने रखे जाके उतो जाके वो लड़कियों ने औरत ने वो नाइजेरियन की जी बीवी सी दोवें भैन सो रखा से। इन्हों का की मौकफ सामने आया सी कि आखिर बच्चा क्यों चुका इन्होंने? ये कहते गलती गलती नहीं, वो कहते मेरा बखावत जरा मेरी चौथी बची होने वाली सी। हाँ, तो बखावत मैंने तलाह देना से मेरा दिन से भी ये बच्चा जरा ना मैं पालागी अपने अच्छी तरह, तो मेरा बखावत जरा कह मैं जन्म दिता मैं जन्म दिता। यानी वो अपना बच्चा जाहिर करके उत्थे रुकना चाहती थी खावन तक। इस किस्म की बुराइयां मुआशरे साढ़े वधदियां जा रही हैं और खसूसन हस्पताल च। की ख्याल है उत्थे हस्पताल का इंटरनल सिक्योरिटी सिस्टम गार्ड्स वगैरह मुस्तैद नहीं होंगे? वो अच्छा होना चाहिए। हाँ, उनकी वजह तो ये गार्ड की कमजोरी की वजह तो ये चला गया उत्थे होंदा तो ऐसा कुछ हुआ ना होगा। तो अभी वो जेल में है? वो अभी जेल में। कोई फोन भी आ रहे हैं, कोई थ्रेट भी कर रहे हैं? हमें कॉल आती है, ऑफरें देते हैं, अभी आप पैसे ले लो हमसे सुलह कर ले। ये कॉल्स आपको ही आती हैं क्योंकि आप मुदई हैं? मुदई, मुझे कॉलें आती ज्यादा कि आप सुलह कर लें, पैसे ले लें हमसे। मैं क्या, हम पैसे क्यों ले? हम इसलिए कोई उनको माफी देने के वो क्या कहते हैं कि हमने जानबूझ के अगवा नहीं, हमने जानबूझ के अगवा नहीं किया, हमसे गलती होगी है ये है वो है। हमने कहा जो भी होगा गलती हुई, आपने बच्चा क्यों उठाया हमारा। तो अभी लास्ट टाइम कब कॉल आई थी? आज आई है तकरीबन सुबह 11:30 बजे। क्या ऑफर कर रहे हैं? ऑफर यही कर रहे हैं कि हम हमें कह रहे हैं अभी 2 लाख रुपया ले रहे हैं आप तो हम सुलह कर लें। हमने कहा आप 10 लाख भी दें तो हम सुलह नहीं करेंगे। अभी 2-3 लाख ऑफर कर रहे हैं? 2 लाख की ऑफर की है मैंने। अच्छा, तो ऑफर किसके जरिए कर रहे हैं? वकील के जरिए? वो वकील किया उसने, उसके जरिए करते हैं ऑफर। अच्छा, वकील हमारे जो चेयरमैन साहब हैं चौधरी बाबर हुसैन साहब हैं, उन्होंने बहुत तावन किया हमारे साथ। वो भी यही कहते हैं कि इनको सजा होनी चाहिए, उनसे आगे कहते हैं, वो भी कहते हैं इनको माफी नहीं। पुलिस आपके साथ तावन कर रही है? तफ्तीशी तावन कर रहा है? तफ्तीशी या वो तावन नहीं कर रहा, वो हमें एक दिन हमारी तारीख थी तो हमें कह रहा है अभी वो 2 बजे पेश होंगे, तो लेकिन हम 2 बजे तक वेट बाहर करते रहे अदालत के। वो उनको 12:30 बजे पेश करके ले भी गया है। अच्छा, जमानत के लिए, लेकिन उस दिन उसकी जमानत नहीं हुई। अब ये जुडिशियल हो गया आपके? जी जी, अब अदालत में केस है। अदालत में लेकिन ऑफर वो वकील के जरिए कर रहे हैं? वकील के जरिए कर रहे हैं, चाह रहे हैं कि हमारे चेयरमैन के पास आते हैं वो, लेकिन हमारा चेयरमैन वो अच्छा है, वो कहते हैं इनको तो माफ। नाइजीरियन यहाँ पे क्या बिजनेस करते हैं? हमें तो कभी कहते हैं ये फुटबॉल का कोच है, क्योंकि 6-7 लोग आए हमारे पास, कोई कहते हैं ये कपड़े का काम करता है, लेकिन हमने उसका ना एयरपोर्ट से डाटा निकाला, वो 2 बच्चे पहले भी बेच के आया भाई। ये नाइजीरियन? नाइजीरियन, उसका पासपोर्ट सारा कुछ हमारे पास है। बिलाल, बिलाल नाम बता रहा है अपना। अच्छा, बिलाल है। और पहले का नाम, 2 बच्चों का एंट्री हुई है उसकी एयरपोर्ट पे। अच्छा, यानी इसका मतलब है कि वो प्रॉपर इस किस्म का काम करता है? वो काम उसका असल धंधा यही है, बच्चे यहाँ से अगवा करता है और लेके जाता है। तो पुलिस तावन कर रही, तफ्तीशी तावन कर रहा है? तफ्तीशी तावन नहीं कर रहा, लेकिन जो है क्या कह रहा है वो, उसने बेगुनाह लिख दिया 2 बंदों को, उसको गुनाहगार लिख दिया। उसकी सीसीटीवी फुटेज आपके पास? आपके पास है। वो जो दूसरे बलाल और महविश है उसको गुनाहगार लिख दिया है ताकि इसकी बेल हो जाए, जरी बात पैसे खाए होंगे। महविश है वो उसकी बीवी है? नहीं, नाइजीरियन की बीवी है बकौल उसके। हाँ जी। और जो जिसने बच्चा अगवा किया उसकी बहन है। अच्छा, तो बच्चा अगवा करने वाली का नाम प्रवीण है? प्रवीण है उसका नाम। अच्छा अच्छा, तो अब इस वाक्य के बाद, बच्चा बरामदगी के बाद आप जाते हैं अस्पताल? जी, हम जाते हैं। तो मुबारकबाद भी दी होगी उन्होंने या रवैया अभी भी वैसा ही है जैसा उस दिन था? नहीं, थोड़ा बहुत ठीक हुए हैं पहले से, क्योंकि बच्चा हमने खुद रिसीव किया, अपनी मदद से किया है, सीआईए की मदद से किया कुछ, हमने खुद अपनी बहुत हिम्मत के बाद कुछ चुकन्ने हुए हैं तो मतलब कोई होशियार वगैरह को एक्टिव हुए हैं कुछ मैनेजमेंट अच्छी की? हाँ जी, हाँ जी, अच्छे हुए। क्या ऑर्डर दिए अब? और ये हुए भी जो सिक्योरिटी वाले उनको पॉइंट से जो जाता है वॉशरूम भी जाना है या पानी पीने जाना है पहले कॉल करता है सुपरवाइजर को। हाँ। वो गार्ड बिठाता है वहाँ पे, फिर जाते हैं। अच्छा, यानी वो कहते हैं कि रिस्क नहीं लेना? रिस्क नहीं लेना। We'll be right back.
آپ سمجھتے ہیں کہ غفلت ہوئی تھی آپ لوگوں سے بھی؟ جی سر، آپ کو وہیں پہ ہونا چاہیے تھا۔ جی سر، یہ ہمارے سے بھی غفلت ہوئی ہے، لیکن یہ سب سے بڑی تو غفلت یہ ہے نا، یہ مریض کے ساتھ یہ آئی ڈی کارڈ ٹچ کرتے ہیں، جو لے کے چلا جاتا اس کے ساتھ کوئی آئی ڈی کارڈ نہیں ٹچ ہوتا۔ اندر سے کوئی مریض بچہ لے کے باہر آئے گا نا، وہ آئی ڈی کارڈ جمع کروا کے باہر بچہ لے کے آئے گا۔ اس دن نہ کوئی گارڈ تھا ادھر، جب بی بی وہ عورت آئی ہے اس ٹائم بھی اس کو گارڈ کوئی نہیں ٹچ ہوا، جب وہ گئی ہے اس ٹائم بھی اس کو گارڈ نے چیک نہیں کیا، وہ رستے میں آیا ہی نہیں تھا کوئی بھی گارڈ۔ نہیں، ہمارے کمرے کے سامنے وہ ان کو دے دے بھائی، ہمارے کمرے کے سامنے گارڈ کہہ رہا تھا کہ باہر نکل جاؤ، ڈاکٹروں نے راؤنڈ کرنا ہے۔ اچھا، تو جب وہ تھوڑا سا دوسرے کمروں میں گیا ہے نا، وہ ساتھ والی وارڈ میں، تو تب اس نے دیکھا کہ اب وہ گارڈ چلا گیا ادھر کو، تو اس نے دوڑ لگا دی، میں بھی اس کے پیچھے۔ اسی وقت گارڈ ادھر کو گیا ہے ساتھ والی وارڈ میں، تو اس نے اسی وقت اس نے ایسے جب دیکھا سسٹر بھی اندر چلی گئی کمرے میں، تب اس نے دوڑ لگا دی، میں اس کے پیچھے تھی، وہ بھی اماں بھی۔ آپ خوش ہیں، آپ کو بچہ مل گیا؟ جی الحمد للہ، اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات نے۔ وہ تین دن آپ کی حالت کیسی رہی جب بچہ آپ کے پاس تھا؟ بس اللہ کو یاد کرتی رہی، سب یہی افیسر کہتے تھے انشاءاللہ درود شریف پر دعائیں مانگو، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا بچہ مل جائے گا۔ میں نے پھر آیت الکرسی پڑھ کے اپنے بچے کو روزانہ تصویر اس کی دیکھ کے موبائل پر بھوک مار دیتی، اللہ اس کی حفاظت کر۔ یاد تو بہت آیا، مطلب ظاہر ہے ممتا تو تڑپتی ہے نا بچے کے بغیر۔ اچھا، تو یہ کیا نام رکھا ہے بچے کا آپ نے؟ نام کیا رکھا ہے؟ جی ہمارے ماموں ہیں، عالم ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی طرح یہ ماں کو بچھڑ کے دوبارہ ملتا نا، موسیٰ رکھ دو۔ اس کا نام موسیٰ رکھا ہے آپ؟ جی۔ چلیں اللہ تعالیٰ اس کی زندگی کرے۔ ایسے وقوعے نو روکن واسطے یہ ہے کہ والدین نو بھی خیال کرنا چاہیے، خیال کرنا چاہیے، کیونکہ انہوں نے جڑی عورت سی جنہیں بچہ سی اوندا، اونے وہ سہیلی بنائی سی اور۔ اچھا، یعنی او آ کے اے اودی پھر چالاکی سی ملزمہ دی؟ ہاں ملزمہ دی، انہیں گلاں پتہ لا گئے۔ کی گلاں سی جڑیاں اودے؟ انہیں بس آکھیا گلاں وچ میں کٹھی ہونیاں وا بیٹھیاں، انہیں آہے میرے نال ہے، انہیں بہانے نال ایک جڑی بمپر لینڈ چلی کے پیمپر لینڈ چلی کے نکلے، دوسری انہوں آرے لا دے تھے، دوسری فیڈر وغیرہ بھی کہندے کے لے کے آئی ہوں سارا۔ اچھا، تو ہن گناہگار ہے نا جو مین وکٹم تے اے نے فیملی ہے جدا بچہ مطلب ہویا، تے اس تو بعد جڑا ایکیوزڈ ہے مرکزی او کون ہے؟ مائی ہے جنہیں بچہ چکیا؟ ہاں بالکل، وہی مین ہوئی، مین ہوئی ہے۔ تے اونے بچہ اپنی سسٹر نو دینا سی؟ نہیں نہیں نہیں، سسٹر نو نہیں دینا، سسٹر دے گھر ٹھہرایا سی جا۔ اچھا، ویسے ٹھہرایا سی، یہ نہیں رکھنا سی۔ تے اے جڑی دوسری جڑی ملزمہ ہے او کتھوں گرفتار کیتی سر؟ مرکزی جڑی ملزمہ ہے یہ جتھے رہائش دی سی اوتھے گرفتار۔ اچھا، اوتھے گرفتار کیتا۔ تے اس طرح دے اقدامات نو، اس طرح دی کاروائیاں نو، اس طرح دے جرائم نو روکن واسطے سوسائٹی نو کی کرنا چاہیے؟ انہوں اپنے بچے کا خیال رکھنا چاہیے تاکہ حفاظت ہوئے، بچے نے کسی نے جہاز پھیلانا نہیں چاہیے، دوسرے بندے بغیر جانے والے کسی حوالے نہیں کرنا چاہیے۔ یعنی تو مطلب زیادہ غلطی تو والدہ دی ہے، وہ خود بھی تسلیم کر دی سی میری غلطی ہے۔ اس تو بعد پھر اس عملے دی انتظامیہ دی ہسپتال دی؟ ہاں جی بالکل، جڑا بندہ باہر نہ جان دے۔ اس واقعے کو سب سے پہلے رپورٹ کیا لاہور نیوز نے، اور ہمارے رپورٹر فدا حسین شاہ ہمارے ساتھ ہیں جنہوں نے اس واقعے کو بریک کیا۔ فدا، کیا معاملہ تھا اور کیا چیزیں سامنے آئیں؟ جی سر، یہ 12 اگست 2018 کو رات تقریباً 10:30 بجے مجھے کال آئی کہ جناح ہاسپٹل سے 2 دن کا بچہ اغوا ہو گیا ہے۔ تو میں وہاں پر پہنچا تو وہاں پہ لوگ غمی کا عالم تھا، ماں بھی صدمے میں تھی، باپ بھی صدمے میں تھا، بہن بھائی بھی صدمے میں تھے۔ ان کا یہ عالم تھا کہ وہ، ہم نے سب سے پہلے جو خبر ہے وہ ہم نے لاہور نیوز نے بریک کی، تو لاہور کا پورے انتظامیہ بھی حرکت میں آ گئی، پولیس بھی حرکت میں آ گئی۔ تو پولیس بھی حرکت میں، رات کے 3 بجے وہ جو بچہ پتوگی سے برامد ہو گیا، تو وہ ان کا جو پتہ۔ اس میں پورا گروہ پکڑا گیا؟ جی پورا گروہ پکڑا، 2 نائجیرین خاتون ہیں، ایک نائجیرین مرد ہے، 2 پاکستانی خاتون ہیں جو اس کے ساتھ ملی ہوئی ہیں۔ یہ مرکزی ملزمہ جو ہے اس کا نائجیرین سے کیا رشتہ تھا؟ سر اس نے اس کے ساتھ شادی کی، وہ 10 لاکھ کا بچہ وہاں سے اٹھ کے کسی بھی ہاسپٹل سے اٹھاتی تھی، تو 10 لاکھ کا بچہ فروخت کرتی۔ تو یہ نائجیرین جو شخص تھا یہ بچہ باہر بھی لے کے گیا؟ ہاں جی باہر، ہاں جی ہاں جی، 2 بچے پہلے وہ انہیں، اس نے انکشاف کیا پولیس کے سامنے کہ میں نے 2 بچے جو پہلے یہاں سے لے کے جا چکا ہوں۔ تو یہ اس قسم کے واقعات کیوں سامنے آ رہے ہیں؟ کیا انتظامیہ، ساری انتظامیہ ہاسپٹل کی انتظامیہ توجہ نہیں دے رہی تھی؟ گارڈ بھی اور نرسیں ڈاکٹر خاموشی سے بے ہوش بے گم ہو کے بیٹھے ہوئے تھے،
جب یہ لاہور نیوز پہ سب سے پہلے یہ خبر بریک ہوئی تو سارے لاہور کا میڈیا جتنا بھی الیکٹرانک میڈیا ہے وہ سارا حرکت میں گیا. جناح ہاسپٹل کے سامنے کوئی 5-6 جو میڈیا والے تھے سب سے پہلے لاہور نیوز نے یہ خبر بریک کی. اور جب ان کو پتہ چلا کہ بچہ جو ہے وہ پتوکی سے برآمد ہو گیا تو ان کا خوشی کا عالم تھا. انہوں نے لاہور نیوز کے رپورٹروں کا لاہور نیوز کا بہت شکریہ ادا کیا اور انہوں نے کہا وہ بہت تھینک فل تھے. اچھا تو یہ خود بھی تو گارڈ ہے اس کا تیور جو ہے جی سر, لیکن وہ اس وقت ڈیوٹی میں نہیں تھا, ڈیوٹی پہ نہیں تھا وہ اس وقت, ڈیوٹی میں تو اور کوئی سٹاف تھا, لیکن وہ بھی بے غم تھے, ان کو پتہ ہی نہیں تھا, وہ مدہوش تھے, وہ کہہ رہے تھے ہمیں پتہ ہی نہیں کسی بات کا. گینگ گرفتار ہو چکا اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جھوٹ بولا جا رہا ہے, کچھ چھپایا جا رہا ہے. آخر اس خاتون نے اکیلے سب کچھ کیا یا سب نے مل کر کیا, یہ تو فیصلہ عدالت نے کرنا ہے. جرائم کو روکنے کے لیے ہمیں تمام تر حوالے سے چوکس رہنا ہوگا. پروگرام جرم انجام کی پوری ٹیم کے ساتھ اپنے میزبان طارق حفیظ کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.